अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माजिद चौधरी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं ज़फ़र खान साहब। आज हम बात करेंगे वॉइस ऑफ द डे में ख़ास तौर पे जो मौजूदा इलेक्शन 2024 होने जा रहा है, उसके अंदर तमाम सियासी जमातें जो इस वक्त जोश व खरोश के साथ आवाम में मौजूद हैं, ख़ास तौर पे नून लीग, पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जिस तरह कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाया जा रहा है और बाकी जमातें वो दावा कर रही हैं कि आवाम के अंदर जो मकबूलियत है इन सियासी जमातों की दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आज इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ जो ज़फ़र खान साहब है, आज ज़फ़र खान साहब, आप क्या समझते हैं कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जिस तरीके से ये बयानिया बनाया जा रहा है, ये नज़र आ रहा है, हम ये देख रहे हैं कि इलेक्शंस में और बाकी पूरी जो इदारे हैं तकरीबन, हम उनके अंदर भी ये देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून की जो है इस वक्त जो है वो थोड़ी सी वहाँ पे कहीं प्रो जो है ना नून लीग आप कह सकते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो इलेक्शन 2024 होने जा रहा है, ये वाकई फ्री एंड फेयर इलेक्शन है या इसके अंदर कुछ आपको ऐसे अनासर नज़र आ रहे हैं कि जिसमें आप कह सकते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड तमाम जमातों के लिए एक जैसी नहीं है? जी शुक्रिया माजिद साहब, प्रोग्राम में बुलाने का बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपको ये कहूँ कि ये जो इलेक्शन होने जा रहा है 8 फरवरी 2024 का, जी जी ये बिल्कुल इलेक्शन नहीं, इसको अगर आप सिलेक्शन कहें तो ये सिलेक्शन है। इसमें कोई भी हमारी पीटीआई की जमात को लेवल फील्ड जो है वो बिल्कुल नहीं दी जा रही। जैसा कि आप देख रहे हैं, पीटीआई की जमात को किस तरीके से आप कह सकते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही? क्योंकि अभी जो पीटीआई बयानियाँ बना रही है, लेकिन आप ये देखें कि इलेक्शन कमीशन और जो हमारे सुप्रीम कोर्ट है वो तो कह रहे हैं कि तमाम जमातों के लिए यकसा मौके हैं। नहीं चौधरी साहब, मैं इस चीज़ से इतफाक़ नहीं करता। आप ख़ुद देखें कि जो हालात बनाए जा रहे हैं, रोज़ बरोज़ 200 से ज़ायद केसेस खान साहब पे बनाए गए हैं। वो तो तमाम सियासी पार्टियों पे ज़फ़र खान साहब जी केसेस तो बनते रहते हैं, लेकिन कहने का ये मसला जो इलेक्शन में मेन आपको क्या नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट किया जा रहा है? जी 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 जी, जी बिल्कुल माजिद साहब, आप देख लें, बिल्कुल ही तहरीक इंसाफ को टारगेट किया जा रहा है, उनको दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जितना इसको लगाए, ज़फ़र खान साहब, माजी में अगर आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि एक मकबूल जमात थी, तो वो इतने इस तरह के इल्ज़ामात तो उस पर भी लगते रहे। ये तो माजी में और मुस्तक़बिल में ये होता आएगा और तकरीबन तमाम जमातों पर एक जैसे इल्ज़ामात हैं। जी जी माजिद साहब, वो है, लेकिन आप ये देख लें कि जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे वो कोई खान साहब की तरफ से नहीं थे। वो इल्ज़ामात केसेस आसिफ अली जरदारी के जो टेन्योर था उसी टाइम से बनाए गए थे और जो चल रहे थे और जो सुप्रीम कोर्ट ने उनके फैसले दिए थे। खान साहब ने तो उसमें कोई अपनी तरफ से तो कोई केस नहीं बनाया था। तो अभी भी इदारे केसेस बना रहे हैं। कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस वक्त तो इक़्तिदार में है नहीं, केयर टेकर एक सेटअप है, तो वही इदारे जो है ना उनके ऊपर भी उन्होंने केसेस बनाए हैं। यही तो मेरा भी सवाल है आपसे। नहीं, वो इदारे बिल्कुल बना रहे हैं, लेकिन आपको रुख भी तो नज़र आ रहा है कि इमरान खान के ना तो कोई बाहर मुल्क में कोई असासे हैं। सेनेट का इलेक्शन आपको पता होगा किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अक्सरियत ना होते हुए भी एक जो सियासी जमात थी उसके पास वाज़ेह अक्सरियत थी। जिस तरह जो है ना वो उन्होंने वहाँ से विन किया, उस वक्त तो खान साहब कहते थे कि ये हमने एक विकेट उड़ा ली, ये खिलाड़ी हमारे पास आ गए। तो देखिए ये तो इलेक्शंस में होता रहता है ऐसा। तो वो उस चीज़ की खान साहब ने बिल्कुल मुखालफत की थी। हॉर्स ट्रेडिंग पे जितनी खान साहब ने शो ऑफ हैंड का कहा था कि आप इस तरह वोटिंग करें, ये हॉर्स ट्रेडिंग, ये जो पहले तो सेनेट जो है ना, आप ये देखें सेनेट आपके सामने है, खान साहब ने उसके अंदर क्यों नहीं किया, उसका बाइकाट क्यों नहीं किया? खान साहब को मौका ही नहीं दिया जा रहा था। खान साहब तो ये सारी चीज़ें चाहते थे कि ये चीज़ें हों, लेकिन खान साहब को जब आप गवर्नमेंट के अंदर होते हैं, जब आप उससे बाहर आते हैं तो इस तरह के इल्ज़ामात तमाम अपोजिशंस लगाती रहती हैं। ये माजी में भी हमने देखा है और आगे भी शायद होगा। अभी जो मेन जो अभी हमारा मुद्दा था कि इलेक्शन जो 2024 जो होने जा रहे हैं 8 फरवरी को गालबन थोड़े साहब, आप ये देखें, बाकी वो तो माजी की बातें हैं। आप ये देखें कि हमें कभी बल्ले का निशान दे दिया जाता है, कभी ले लिया जाता है। तो ये एक मजाक शुरू किया हुआ है। अगर पेशावर हाई कोर्ट उसको कहती है ये फैसला गलत है तो फिर वो किसी दूसरी जगह जाके अपील करते हैं। उसके बाद आप देखें कि खान साहब को बाहर आने नहीं दिया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के
تو ماضی میں یہی میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو جیل کے اندر بند کیا گیا، الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا گیا، اور عمران خان صاحب اس وقت کہہ رہے تھے کہ تمام ادارے صحیح کام کر رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب نے کرپشن، جب وہی ادارے آج عمران خان صاحب کے اوپر کرپشن کے الزامات، جس طرح توشہ خانہ اور باقی کیسز بنائے جا رہے ہیں، سائفر آپ کے سامنے ہے، تو کیا ایک جو گورنمنٹ کے عہدے کے اوپر، ایک بڑی پوسٹ کے اوپر جو براجمان شخص ہوتا ہے، جو ملک کا پرائم منسٹر ہوتا ہے، کیا اس کو اس طرح سائفر ہلانا چاہیے ہوا کے اندر، اور جو سیکرٹ ڈاکومنٹس ہیں پبلک کرنی چاہیے؟ ماجد صاحب آپ جس چیز کے بارے میں سیفر کی آپ نے بات کی، آپ اس کو دیکھ لیں کہ سب سے پہلے اس پہ سیفر کو کوئی ماننے کوئی تیار نہیں تھا. اسی سیفر کو آپ کم از کم یہ دیکھ لیں کہ اللہ الحق ہے، انصاف آپ دیکھ لیں کہ اسی سیفر کی بنا پر ان پہ کیس بنائے جا رہے ہیں. یہی وہ سیفر تھا. جی بالکل ظفر صاحب، جب آپ اقتدار کی کرسی کے اوپر براجمان ہوتے ہیں، آپ پرائم منسٹر ہوتے ہیں، آپ ملک کے نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کو کرنے پڑتے ہیں، اور کہیں پہ خاموشی اختیار کرنی پڑتی ہے. یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ کا جو سیکرٹ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے آپ پبلک کر دیں. کہیں ایسا ہوا ہے آج تک؟ نہیں ماجد صاحب، خان صاحب نے بالکل ایسا نہیں کیا تھا. خان صاحب اس کو سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں لے کے گئے، وہاں اس کو ڈی مارش کیا گیا. یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ موجود ہیں. یہ جو اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے، یہ صرف ایک سیاسی انتقام ہے. سیاسی انتقام کس سے لیا جا رہا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو سیکیورٹی فورسز جن کی آنکھ کا تارا تھے، سر آپ مجھے یہ بتائیں، وہ ادارے جنہوں نے صادق اور امین ان کو قرار دیا، آج ان اداروں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ ادارے ٹھیک نہیں پرفارم کر رہے ہیں. چوہدری صاحب آپ یہ دیکھیں نا کہ صادق اور امین سپریم کورٹ نے کہا، بالکل ہم اس کو مانتے ہیں، جی، لیکن اسی سپریم کورٹ یہ کہہ رہا ہے کہ بھئی توشہ خانہ کیس اور باقی جو نیب ہے، وہی نیب کی ہم سر توشہ خانہ میں کیا نکلا؟ توشہ خانہ میں جو نکلا وہ توشہ خانہ کی جب تحقیق ہوئی تو اس میں تو بہت کچھ نکلا. اس میں تو نون لیگ کی چیزیں بھی نکلی. اس میں تو آرمی کے جو ملک ریاض صاحب والا جو ٹرسٹ والا جو کیس ہے، اس کے اندر سر وہ بڑا اوپن سا کیس ہے ماجد صاحب. وہ آپ کو ان سب چیزوں کا علم ہے، آپ لوگ سب جانتے ہیں کہ وہ اس میں کچھ نہیں ہے، صرف ایسے ہی اس کو ایک غبارے میں ہوا دی جا رہی ہے اور اس کو اچھالا جا رہا ہے. یہ جو نون لیگ ہے، جو اس کا بیانیہ ہے، وہ تو یہ کہہ رہی تھی کہ اس وقت یہ ہو رہا تھا کہ جو اگر خدا نخواستہ وہ اقتدار کو نہ سنبھالتے تو یہ ہو سکتا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا. نہیں بالکل ملک ڈیفالٹ نہیں کر رہا تھا. ساری چیزیں سمت میں بہترین ہو رہی تھی. جی ڈی پی آپ کی تقریباً 6 پوائنٹ پہ پہنچ گئی تھی. ایکسپورٹ بڑھ رہی تھی. وہ تو نواز شریف صاحب جب چھوڑ کے گئے تھے نا ڈالر کہاں پہ، اور باقی یہ چیزیں آپ دیکھیں اگر نون لیگ سر اس میں چوہدری صاحب آپ ان کے وزیر خزانہ جو تھے مفتاح اسماعیل صاحب، آج ان کو بھی الگ کر دیا گیا ہے کچھ سچ بولنے کی وجہ سے. آپ ان کے بیانیہ سن لیں کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ جو ڈار صاحب کی پالیسی تھی اس سے اتفاق نہیں کرتے. نہیں، لیکن انہوں نے ڈالر تو 105 پہ روک کے رکھا ہوا تھا نا. وہ مصنوعی طریقے سے رکھا گیا تھا نا. اس طرح سے رکھنے کا جو مہنگائی ہے وہ بھی مصنوعی طریقے سے کنٹرول کی گئی تھی. جو سبزیوں کے ریٹ تھے، جو پیٹرول کا ریٹ تھا، جو روزمرہ خوردونش کی چیزیں تھیں، وہ بھی مصنوعی طریقے سے انہوں نے، تو وہ مصنوعی طریقے سے مجھے چوہدری صاحب یاد ہے کہ عمران خان کے دور میں جب 2 یا 3 روپے پیٹرول بڑھتا تھا یا کوئی چیز معمولی سی بڑھتی تھی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ میڈیا کے لوگ 60-70 روپیز پہ چھوڑ کے گئے، 150 پہ خان صاحب نے لا کے کھڑا کیا. 150 تک گیا ہے، بالکل گیا ہے 150 تک، لیکن عام آدمی کی جو روزگار تھا اس میں وہ بھی بڑا. جو آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا، آپ اس کے پابند ہیں، آپ اس معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. خان صاحب نے ان سے معاہدہ کر کے اس کی خلاف ورزی کی. کل کون سا ملک، کون سی ایسی جو ہے نا وہ آپ کے اوپر اعتماد کیا جا سکے؟ کوئی انٹرنیشنل جو ادارے ہیں وہ کیسے آپ کو اعتماد کر سکتے ہیں؟ چوہدری صاحب میں آپ کو پہلے بھی ایک انٹرویو میں یہ چیز کہہ چکا تھا کہ جب بھی آپ لانگ ٹرم کا کوئی بھی منصوبہ دیتے ہیں تو اس میں آپ کو تھوڑے سخت فیصلے کرنے پڑتے ہیں. سخت فیصلے یہ تو نہیں ہے کہ آپ کا ایک معاہدہ کسی اسٹیٹ کے ساتھ یا یو این او کے ساتھ آپ معاہدہ کر لیتے ہیں یا آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اس سے آپ مکر جائیں. ایسا تو ممکن نہیں ہے. ظفر خان صاحب یہ اس کے اوپر ڈیبیٹ انشاءاللہ جاری رہے گی. ناظرین یہاں پہ ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. مزید انشاءاللہ جو ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے.